सुप्रीम कोर्ट में पंजाब इलेक्शन ट्रिब्यूनल से मुतालिक केस की समाअत। अदालत ने लाहौर हाई कोर्ट का फैसला कलअदम करार दे दिया। इलेक्शन कमीशन की अपील मंजूर। लाहौर हाई कोर्ट का फैसला बतौर अदालती नज़ीर पेश नहीं किया जा सकेगा। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने मुतफ़क्का फैसला सुना दिया। पंजगूर वाकया अफसोसनाक है। दहशत गर्दी हुकूक की जंग नहीं। सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमलों में नाकामी पर दहशतगर्द सॉफ्ट टारगेट को निशाना बना रहे हैं। हुकूमत को बड़ा इकदाम उठाने पर मजबूर न किया जाए। रियासत नहीं चाहती कि आम शहरियों को कोई भी तकलीफ हो। अदीला बलोच की बाजियाबी बहुत से बेगुनाहों की जान बचाने का जरिया बनी। वज़ीर आला बलोचिस्तान मीर सरफराज बुगटी की कोयटा में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। हुकूमत पंजाब के इल्म दोस्त इक़दामात जारी। होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम की रजिस्ट्रेशन का आगाज़। आलमी जॉब मार्केट के तकाज़ों के मुताबिक 30,000 तलबा को स्कॉलरशिप दी जाएंगी। मैंने अपना एक और वादा पूरा कर दिया। होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम मुस्तहक़ और होनहार तलबा की मयारी तालीम तक रसाई यकीनी बनाएगा। मरियम नवाज। सोशल मीडिया को शुतर बेमुहार की तरह नहीं छोड़ा जा सकता। दुनिया भर में सोशल मीडिया की निगरानी के कवानीन मौजूद हैं। लोगों की इज्जत से खेलने वालों से बास पुरस होनी चाहिए। मुनज़्ज़म तहरीक चलाकर लोगों की इज्जत और नामूस पर हमले किए जाते हैं। सूबाई वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी की लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू। मारूफ मुबल्लिग और नामवर मजहबी स्कॉलर डॉक्टर जाकिर नाइक की इस्लामाबाद आमद। वज़ीर आज़म यूथ प्रोग्राम के चेयरमैन राना मशहूद समेत वजारत मजहबी उमूर के हुक्काम का एयरपोर्ट पर इस्तकबाल। डॉक्टर जाकिर नाइक 28 अक्टूबर तक पाकिस्तान में क़याम के दौरान अवामी तक़रीबात में शिरकत के अलावा नमाज जुमा के इज्तिमात से खिताब और इमामत करेंगे। आला हुकूमती ओहदेदारों से मुलाकातें भी होंगी। अक़वाम मुत्तहिदा में जो प्राइम मिनिस्टर ने तकरीर की है, पाकिस्तान ने सबूत दिया है कि हम भी इस बात कर सकते हैं। तो अच्छा है कि हम इस्लामी दुनिया में उस हवाले से मैं सोचता हूं कि इसकी क़ियादत जो है पाकिस्तान, सऊदी अरब, मलेशिया, इंडोनेशिया और मिस्र, ये 5 ममालिक जो हैं इस पोजीशन में हैं कि अगर इनका ग्रुप बन जाए और इस्लामी दुनिया को वो इकट्ठा करें तो हम एक कमांड के तहत जो इस्लामी दुनिया का और अरब दुनिया का दिफा कर सकते हैं। बाकमाल की आदत, बेमिसाल जुर्रत। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का जनरल असम्बली में जामे खिताब। मौलाना फजल रहमान भी मदा। खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई हुकूमत की अमलदारी खत्म हो चुकी। अवाम परेशान हैं कि कहाँ जाएं। वज़ीर आला गंडापुर का सरकारी सतह पर बयान मुनासिब नहीं। विफाक की इकाइयों को आपस में लड़ाने के मुतरादिफ है। मौलाना फजल रहमान की पेशावर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। SIFC की सहूलतकारी से टेक फेस्टिवल ITCN एशिया में ओवरसीज इन्वेस्टर्स चैम्बर ऑफ कॉमर्स का पाकिस्तान के IT और टेलीकॉम शोबों की तरक्की का अज़्म। ITCN एशिया इवेंट IT कंपनियों के लिए जदीद मसनूआत पेश करने का मौका। पाकिस्तान की IT बरामदात 2028 तक 10 से 18 अरब डॉलर तक बढ़ने की पेशगोई। ओवरसीज इन्वेस्टर्स चैम्बर ऑफ कॉमर्स की जानिब से 200 से जायद मल्टी नेशनल कंपनियों की नुमाइंदगी। मुल्क की इक्तिसादी तरक्की में किरदार की तारीफ। इजराइल की लेबनान में बमबारी जारी। मजीद 105 अफराद शहीद, 350 जख्मी। शहदा की मजमूई तादाद 1000 से भी तजावुज़ कर गई। बड़े पैमाने पर नकल मकानी। गजा में भी सहयूनी हमले जारी। मजीद 28 फ़लस्तीनी शहीद, मुतादिद जख्मी। लबनान और गजा के बाद इसराइल के यमन पर भी फ़ज़ाई हमले। 4 अफराद जाम बहक और 30 से ज़ायद जख्मी। यमन के रास ईसा पर बिजली घरों और तेल की दरामद के लिए इस्तेमाल होने वाली बंदरगाहों को निशाना बनाया गया। जाम बहक अफराद में 3 इंजीनियर्स और 1 बंदरगाह कारकुन शामिल। पाकिस्तान की जानिब से गजा के लिए इमदाद की फ्राहमी का सिलसिला जारी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की हिदायत पर इमदादी सामान की 10वीं खेप रवाना। इमदादी सामान में गजा के शहरियों के लिए ज़रूरत के मुताबिक 40 टन अद्वियात शामिल। इमदादी सामान NDMA ने अल खिदमत फाउंडेशन के ताउन से रवाना किया।
نیپال میں شدید بارشوں کے باعث مختلف حادثات میں ہلاکتوں کی تعداد 192 ہو گئی، 62 افراد لاپتہ۔ وزیر اعظم کا تباہ کن سیلاب کے باعث قیمتی جانی نقصان پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار۔ مشکل وقت میں نیپال کی حکومت اور عوام کے ساتھ اور ہر ممکن مدد کے لیے تیار ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کا سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر پیغام۔ امریکہ میں طاقتور طوفان ہیلن سے ہلاکتوں کی تعداد 93 تک پہنچ گئی۔ صرف شمالی کیرولائنا کی ایک کاؤنٹی میں 30 افراد ہلاک۔ طوفان سے نومبر میں صدارتی انتخابات کے لیے اہم سمجھی جانے والی کئی ریاستوں کو بھی نقصان۔ تیز ہواؤں اور طوفانی بارش سے فلوریڈا، جارجیا، شمالی کیرولائنا، جنوبی کیرولائنا اور ٹینیسی متاثر۔ متعدد مکانات تباہ، سڑکیں زیرآب، 12 لاکھ سے زائد گھروں کی بجلی منقطع۔ مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی شدید خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں۔ مسلمانوں کو اقلیت میں تبدیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کشمیری عوام حق خود ارادیت کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں۔ اقوام متحدہ مقبوضہ کشمیر سے متعلق اپنی قراردادوں پر عمل کرائے۔ کشمیری رہنما مشال ملک کا اسلام آباد میں ڈسٹرکٹ بار کی تقریب سے خطاب۔ بھارت میں جنسی درندگی عروج پر، خواتین شدید غیر محفوظ۔ بھارت میں خواتین کا مستقبل شدید خطرے میں، خواتین سکولز، کالجز، ہاسپٹلز اور بازاروں میں جانے سے خوفزدہ۔ بھارتی ریاست کرناٹکا میں بی جے پی کے ایم ایل اے این منیر کی اپنے آفس کے اندر ایک خاتون کے ساتھ زیادتی۔ بی جے پی کے تیسرے دور حکومت میں بھارت میں جنسی زیادتی کے واقعات میں تشویشناک حد تک اضافہ۔ آئینی ترامیم اور آئینی عدالتوں کے جلد از جلد قیام کے لیے پاکستان یکجہتی کونسل کی کراچی میں ریلی۔ آئینی عدالتیں عوام کی آواز اور انصاف کی ضرورت قرار۔ عدلیہ کے کھوئے ہوئے وقار کو بحال کرنے کے لیے حکومت اور تمام سیاسی جماعتوں کو فوری اقدامات کی ضرورت ہے۔ ریلی کے شرکاء کا اظہار خیال۔ فیصل آباد میں پاکستان ون ڈے کپ، پینتھرز نے ایونٹ کے پہلے چیمپئن کا اعزاز اپنے نام کر لیا۔ پینتھرز نے فائنل میں مارکوس کو 5 وکٹوں سے شکست دے دی۔ محمد حسنین اور عرفات منہاس کی 3 وکٹیں۔ عبدل بنگلزئی نے 41 رنز کی اننگز کھیلی۔ ایونٹ کے تمام مقابلے پی ٹی وی اسپورٹس HD پر براہ راست دکھائے گئے۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان ٹیسٹ سیریز ٹکٹوں کی فروخت آج سے شروع۔ آن لائن ٹکٹ آج شام سے، جبکہ فزیکل ٹکٹوں کی فروخت 4 اکتوبر سے ہوگی۔ میچ کے مقامات کے باہر باکس آفیسز ٹیسٹ میچوں سے ایک دن پہلے کام کریں گے۔ تینوں ٹیسٹ میچوں کے پہلے دن مخصوص انکلوژرز میں داخلہ مفت ہوگا۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان 3 ٹیسٹ میچز کی سیریز کا پہلا میچ 7 اکتوبر سے ملتان میں کھیلا جائے گا۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز اور دن 12 بجے کے خبرنامے کے ساتھ میں ہوں عظمیٰ چوہدری اور میں ہوں مناظر حسین۔ نیوز ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں۔ تفصیلی خبروں کے آغاز میں سب سے پہلے آپ کو بتائیں گے کہ سپریم کورٹ میں پنجاب الیکشن ٹریبیونل سے متعلق کیس کی سماعت۔ عدالت نے لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ کل عدم قرار دے دیا۔ الیکشن کمیشن کی اپیل منظور۔ لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ بطور عدالتی نظیر پیش نہیں کیا جا سکے گا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ نے متفقہ فیصلہ سنا دیا۔ الیکشن ٹریبیونل کی تشکیل کا معاملہ لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس کے اطمینان کے مطابق حل ہو چکا ہے۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ جب معاملہ آئینی ادارے سے متعلق ہو تو احتیاط سے کام لینا چاہیے۔ بینچ کے ارکان جسٹس جمال خان مندوخیل اور جسٹس عقیل عباسی نے اضافی نوٹ تحریر کیے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے کہا ہے کہ پنجگور واقعہ افسوسناک ہے۔ تشدد اور مزدوروں کو قتل کرنا کوئی خدمت نہیں۔ کوئٹہ میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ بے گناہوں کو مارنے والے بلوچ روایات پامال کرتے ہوئے ذاتی جنگ کو حجاموں کے قتل تک لے آئے ہیں۔ عدیلہ بلوچ کیمپ سے واپس آئی اور بہت سے بے گناہوں کی جان بچانے کا ذریعہ بنی۔ ہم اپنے بچوں کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کرنا چاہتے ہیں۔ جتنے بھی پیرنٹس ہیں، جو والدین ہیں، جو بلوچستان کے
दूर दराज इलाकों में बैठे हों, जब कभी उनका किसी बच्चे के साथ रब्ता मुनक़ता हो जाए, जब इस तरह की सिचुएशन हो जाए, तो आप हुकूमत से रब्ता करें। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन वहाँ पर मौजूद है, पाकिस्तान की फ्रंटियर कोर वहाँ पर मौजूद है, MPAs हैं, नोटेबल्स हैं, किसी न किसी तरीके से हुकूमत को अप्रोच करें ताकि उस कीमती जान को ज़ाया होने से बचाया जा सके और उसकी वजह से जिन लोगों ने शहीद हो जाना है उनको बचाया जा सके। में आपकी हुकूमत एक आम बलूच खातून को उठाती है, उसको PhD करा रही है, ऑक्सफोर्ड में करा रही है, हार्वर्ड में करा रही है, दुनिया के 200 बड़ी यूनिवर्सिटीज़ में स्कॉलरशिप्स दे रही है ताकि वो जो इकरा बिस्म रब्बिक कल्लज़ी खलक कहा गया, वो इकरा सिर्फ मर्द के लिए नहीं कहा गया, वो हर इंसान के लिए कहा गया। तो हम तो वो पहली आयत पे बिलीव करते हुए बलोच बच्चियों के तालीम का बंदोबस्त कर रहे हैं, बलूचिस्तान के बच्चियों के तालीम का बंदोबस्त कर रहे हैं। उन्होंने पंजगुर वाक़े को अफसोसनाक करार देते हुए कहा कि बलूचिस्तान में किसी ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं, ताहम हमें मजबूर न किया जाए कि कोई बड़ा इकदाम उठाएं। ऑपरेशन की सूरत में नकल मकानी होगी। और बलूचिस्तान के इलाके पंजगुर में दहशतगर्दों के बुज़दिलाना हमले में शहीद होने वाले 7 मजदूरों की आबाई इलाकों में तदफीन कर दी गई। नमाज जनाजा में पुलिस, ज़िले इंतज़ामिया, सियासी और समाजी शख्सियात और बड़ी तादाद में अहले इलाका ने शिरकत की। दहशतगर्दी का निशाना बनने वाले तमाम अफराद का ताल्लुक शुजाबाद से था। शुहदा के लवाहिकीन ने दहशतगर्दी के इस वाक़े पर गहरे दुख और गम गुस्से का इजहार करते हुए मासूम मजदूरों के सफ़ाकाना कत्ल की भरपूर मजम्मत की है। लवाहिकीन ने हुकूमत से दहशतगर्दों को इबरतनाक सज़ा देने का मुतालबा किया है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने अवाम से किया गया एक और वादा पूरा कर दिया। होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम की रजिस्ट्रेशन का आगाज़ कर दिया गया है, जिसके तहत 68 शोबों में सालाना 30,000 तलबा को स्कॉलरशिप दी जाएगी। 50 सरकारी जामियात, 16 मेडिकल कॉलेजेस और 131 ग्रेजुएट कॉलेजेस के तलबा को होनहार स्कॉलरशिप दी जाएगी। 8 साल में 130 अरब रुपए के वज़ाइफ फ्राहम किए जाएंगे और अगले 4 साल में 1,20,000 तलबा इससे मुस्तफ़ीद हो सकेंगे। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने कहा कि स्कॉलरशिप प्रोग्राम आला तालीम के लिए ज़हीन तलबा की माली रुकावटों को ख़त्म करेगा और वो ज़िंदगी में अपनी तरक्की और खुशहाली के ख्वाब पूरे कर सकेंगे। और पंजाब की वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी कहती हैं कि बानी PTI अपने आप को बचाने के लिए मुल्क को नुकसान पहुंचा सकते हैं। लाहौर हाई कोर्ट में मीडिया के नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि लियाकत बाग में ड्यूटी पर मामूर पुलिस एहलकारों के पास असलहा मौजूद नहीं था, इसलिए उन्हें जख्मी किया गया। अज़मा बुखारी ने कहा कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के बयानात इंतहाई गैर जिम्मेदाराना और इश्ताल अंगेज़ थे। उन्होंने कहा कि उनके फेक वीडियो केस में काम करने वाले अफसरान के खिलाफ महकमाना कार्रवाई का आगाज़ कर दिया गया है। सूबाई वज़ीर इत्तलात ने बताया कि सोशल मीडिया साइट्स गवर्नमेंट के साथ मुआहिदे में नहीं, ज़रूरत है कि सोशल मीडिया साइट्स को रेगुलराइज किया जाए ताकि मनफी प्रोपेगेंडे का सद्देबाब किया जा सके। मारूफ मुबल्लिग और स्कॉलर डॉक्टर जाकिर नाइक इस्लामाबाद पहुंच गए। वज़ीर आज़म यूथ प्रोग्राम के चेयरमैन राना मसूद और आला हुकाम ने इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर पहुंचने पर डॉक्टर जाकिर नाइक का इस्तकबाल किया। तर्जुमान वजारत मजहबी उमूर के मुताबिक डॉक्टर जाकिर नाइक इस्लामाबाद, कराची और लाहौर में अवामी इज्तिमात से खिताब करेंगे। नमाज जुमा के इज्तिमात से खिताब और इमामत भी करवाएंगे। अवामी तकरीबात में भी शिरकत करेंगे। पाकिस्तान में क़याम के दौरान वो आला हुकूमती ओहदेदारों से मुलाकातें भी करेंगे। डॉक्टर जाकिर नाइक 28 अक्टूबर तक पाकिस्तान में क़याम करेंगे। राना मसूद ने कहा कि फ़िक्री तबादले के फ़रोग़ के लिए डॉक्टर जाकिर नाइक का दौरा पाकिस्तान इंतहाई अहमियत का हामिल है। उनकी इस्लामी बसीरत, एतमाद और यकीन को फ़रोग़ देती है। मौलाना फजलुर रहमान का बयान यहाँ पर बुलेटिन में शामिल करते हैं। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा है कि अक़वाम मुत्तहिदा में वज़ीर आज़म की तकरीर काबिल सिताइश थी। हमने सबूत दिया कि अगर मुत्तहिद हो जाएं तो हम मुस्लिम उम्मा का दिफा करने की सलाहियत रखते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा में जो प्राइम मिनिस्टर ने तकरीर की है, पाकिस्तान ने सबूत दिया है कि हम भी इस बात कर सकते हैं। तो अच्छा है कि हम इस्लामी दुनिया में उस हवाले से मैं सोचता हूँ कि इसकी क़ियादत जो है पाकिस्तान, सऊदी अरब, मलेशिया, इंडोनेशिया और मिस्र, ये 5 ममालिक जो हैं इस पोजीशन में हैं कि अगर इनका ग्रुप बन जाए और इस्लामी दुनिया को वो इकट्ठा करे तो हम एक कमांड के तहत जो इस्लामी दुनिया का और अरब दुनिया का दिफा कर सकते हैं। मौलाना फजलुर रहमान ने पेशावर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मजीद कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में PTI हुकूमत की रेट ख़त्म हो चुकी है। अवाम परेशान हैं कि कहाँ जाएं। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर का सरकारी सतह पर बयान मुनासिब नहीं, विफाक की इकाइयों को आपस में लड़ाने के मुतरादिफ है।
صوبے کے ایک وزیر اعلیٰ کی طرف سے اس طرح کا بیان جو ہے وہ بھی ملک کے لیے بہتر نہیں ہے. یہ بچپنا ہے, یہ ناتجربہ کاری ہے, اور اس قسم کی مخلوق سے ہمارا واسطہ ہے. صوبے کو صوبے سے لڑانا, اس قسم کی گفتگو کرنا اس منصب پر فائز ہو کر, میرے خیال میں یہ اس کے شائع نشان نہیں ہے. SIFC کی سہولت کاری سے اوورسیز انویسٹرز چیمبر آف کامرس نے ٹیک فیسٹیول ITCN ایشیا میں پاکستان کے IT اور ٹیلی کام کے شعبوں کی ترقی کے عزم کا اعادہ کیا ہے. اوورسیز انویسٹرز چیمبر آف کامرس اپنے پلیٹ فارم کے ذریعے پاکستان کے IT میں بین الاقوامی سرمایہ کاروں کو مواقع فراہم کر رہا ہے. ITCN ایشیا نمائش IT کمپنیز کو اپنی جدید مصنوعات پیش کرنے کا موقع فراہم کرتی ہے. اوورسیز انویسٹرز چیمبر آف کامرس کی 200 سے زائد ملٹی نیشنل کمپنیز کی نمائندگی اور پاکستان کی اقتصادی ترقی میں کردار کو سراہا گیا ہے. پاکستان کی IT برآمدات 2028 تک 10 سے 18 ارب ڈالر تک بڑھنے کی پیشگوئی کی گئی ہے, جبکہ IT صنعت کی سالانہ ترقی 6 ارب ڈالر تک بڑھ سکتی ہے. اس کے علاوہ 2030 تک ڈیجیٹلائزیشن کے ذریعے 35 ارب ڈالر کی اقتصادی صلاحیت پیدا کرنے کی قابلیت موجود ہے, جو کہ ایک مثبت پیش رفت ہے. IT کے شعبے میں درپیش مسائل کے حل کے لیے مصنوعی ذہانت, سائبر سیکیورٹی, انفراسٹرکچر کی بہتری اور مسلسل سرمایہ کاری و پالیسی معاونت کو یقینی بنانے پر زور دیا گیا ہے. SIFC کے تحت معاشی چیلنجز پر قابو پانے اور پاکستان کے IT انڈسٹری کے فروغ کے لیے حکومت, نجی شعبے اور تعلیمی اداروں کے درمیان مسلسل تعاون کو بھی اہمیت دی گئی ہے. پاکستان میں ملٹی نیشنل کارپوریشنز نے ملک کے IT منظرنامے میں جدت لانے میں کلیدی کردار ادا کیا ہے. پاکستان غیر ملکی سرمایہ کاروں کو کاروبار کے مواقع کے علاوہ سازگار ماحول بھی فراہم کر رہا ہے. اور موجودہ حکومت کی پالیسیز کے باعث ملکی برآمدات میں اضافہ ہو رہا ہے. رواں مالی سال کے پہلے 2 ماہ کے دوران IT برآمدات میں پچھلے سال سے زیادہ کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے. مزید تفصیل دیکھتے ہیں کراچی سے ضمیر عباس کی اس رپورٹ میں. موجودہ دور میں ترقی کے لیے IT کی اہمیت اور ضرورت کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. پاکستان میں بھی IT کے شعبے میں بہتری آ رہی ہے. تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق صرف اگست 2024 میں IT کی برآمدات 29 کروڑ ڈالر سے زائد رہیں, جو سالانہ بنیادوں پر 27%, جبکہ ماہانہ بنیادوں پر 4% سے زائد ہیں. اگست 2024 کے اعداد و شمار پچھلے 12 ماہ کی اوسط 27 کروڑ ڈالر سے بھی زیادہ ہیں. IT کی جو پوٹینشیل ہے دنیا بھر میں, اٹس اے ملٹی ٹریلین ڈالر اپرچونٹی. 2.6 بلین ڈالر پہ 2 سال ہم رکے ہوئے تھے, اور جون 2024 میں الحمدللہ 3.2 بلین ڈالر کی پاکستان کی ایکسپورٹ ہوئی ہے. آپ دیکھیں کہ سعودی عرب کے ساتھ ہماری IT کی ایکسپورٹ بڑھی ہے, یورپ کی کنٹریز میں ہماری IT ایکسپورٹ بڑھی ہے, خاص طور پہ ناروے میں, US کے ساتھ بڑھ رہا ہے, UAE کے ساتھ بڑھ رہا ہے. حکومت کی پالیسیوں اور مراد کی وجہ سے بھی IT کی صنعت کو بے پناہ فائدہ ہوا ہے. دوسری طرف ڈالر کے مقابلے میں روپے کی قدر میں استحکام سے بھی IT ایکسپورٹس کو فروغ ملا ہے. Honestly speaking, we are lucky to have such Prime Minister of Pakistan because he knows کہ IT سیکٹر کے اندر کیا پوٹینشیل ہے اور پالیسی کی کہاں انٹرونشن کی ضرورت ہے. 2025 تک اگر اسی سپیڈ سے گئے تو آرام سے ہم 4 سے 5 بلین ڈالر کو کراس کر لیں گے, اور اگر ہماری انفراسٹرکچر, پالیسی, برانڈنگ, اسکلز, یہ ساری چیزوں پہ کام ہو رہا ہے تو آئی تھنک کہ ہم انشاءاللہ 3 سے 5 سال میں ایک بہت اچھے نمبرز کی طرف پہنچ رہے ہوں گے. ماہرین کا کہنا ہے کہ اب بھی ملک میں IT کے شعبے میں ترقی کی صلاحیت موجود ہے. اگر مزید IT فرینڈلی پالیسیز متعارف کرائی جائیں تو IT ایکسپورٹ سے اربوں ڈالر کا زر مبادلہ کمایا جا سکتا ہے. ضمیر عباس نقوی, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, کراچی. کوارڈینیٹر صحت ڈاکٹر مختار بھرت سے برازیل کے سفیر نے ملاقات کی. اس ملاقات میں شعبہ صحت سمیت 2 طرفہ تعاون اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. ڈاکٹر مختار احمد کا کہنا تھا کہ حکومت ملک سے پولیو کے خاتمے کے لیے پرعزم ہے اور اس حوالے سے مؤثر اور سنجیدہ اقدامات جاری ہیں. برازیل کے سفیر کا کہنا تھا کہ ان کا ملک پولیو کے خاتمے کے لیے پاکستان کو 60 لاکھ پولیو ویکسین کی خوراکیں بطور عطیہ دے گا. لاہور ہائی کورٹ نے صوبائی وزیر اطلاعات اسما بخاری کی فیک وائرل ویڈیو کے خلاف درخواست پر فریقین سے میٹا اور ایکس کی قانونی حیثیت پر دلائل طلب کرتے ہوئے سماعت 11 اکتوبر تک ملتوی کر دی ہے. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس عالیہ نیلم نے کیس پر سماعت کی. اسما بخاری عدالت میں پیش ہوئی. DGFIA نے تفتیش کے لیے مہلت کی استدعا کرتے ہوئے کہا کہ ہم اس کیس کو مثال بنائیں گے. وفاقی حکومت کے وکیل نے بتایا کہ کیس میں گرفتار نہ ہونے والے ملزمان کے خلاف اشتہاری کی کارروائی شروع ہو چکی ہے. عدالت نے FIA کو تفتیش مکمل کرنے کی مہلت دیتے ہوئے کارروائی 11 اکتوبر تک ملتوی کر دی ہے.
لبنان کے دارالحکومت بیروت سمیت مختلف علاقوں میں اسرائیل کی بمباری کا سلسلہ جاری ہے۔ صہیونی فورسز کی تازہ کارروائی میں حزب اللہ کے ایک سینئر کمانڈر سمیت مزید 105 افراد جاں بحق جبکہ 359 زخمی ہو گئے ہیں، جس سے لبنانی شہداء کی تعداد 1000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ ادھر فرانس کے وزیر خارجہ جان نول باروٹ جنگ بندی کے لیے سفارتی کوششوں کے سلسلے میں لبنان پہنچے اور وزیر اعظم سے ملاقات کی۔ دوسری جانب غزہ میں گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران اسرائیلی حملوں میں 28 فلسطینی شہید ہو گئے۔ دیر البلا میں ایک گھر پر اسرائیلی بمباری میں کم سے کم 4 فلسطینی شہید اور متعدد زخمی ہو گئے۔ فلسطینی وزارت صحت نے کہا ہے کہ غزہ میں 7 اکتوبر سے جاری اسرائیلی مظالم میں فلسطینی شہداء کی مجموعی تعداد 41,595 ہو گئی ہے، جبکہ 96,251 زخمی ہو چکے ہیں۔ لبنان اور غزہ کے بعد اسرائیل کی جانب سے یمن پر بھی فضائی حملے کیے گئے ہیں، جس کے نتیجے میں 4 افراد جاں بحق اور 30 سے زیادہ زخمی ہو گئے۔ فضائی حملوں میں یمن کے شہر حدیدہ اور راس عیسیٰ میں بجلی گھر اور تیل کی درآمد کے لیے استعمال ہونے والی بندرگاہ کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ جاں بحق افراد میں 3 انجینئرز اور 1 کارکن شامل ہے۔ عرب میڈیا کے مطابق اسرائیلی طیاروں نے تیل ذخیرہ کرنے والی تنصیبات پر بھی حملے کیے، تاہم حوثیوں نے اسرائیلی حملے سے پہلے ہی انہیں خالی کر دیا تھا۔ پاکستان کی جانب سے غزہ کے لیے امداد کی فراہمی کا سلسلہ جاری ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی ہدایت پر این ڈی ایم اے نے الخدمت فاؤنڈیشن کے تعاون سے امدادی سامان کی 10ویں کھیپ روانہ کر دی۔ امدادی سامان کراچی سے بذریعہ عمان غزہ بھیجا گیا، جس میں 40 ٹن ادویات بھی شامل ہیں۔ پاکستان کی جانب سے اس عزم کا اظہار کیا گیا ہے کہ جہاں بھی فلاحی اقدامات کی ضرورت ہوگی وہاں مدد اور تعاون فراہم کیا جائے گا۔ اس موقع پر این ڈی ایم اے کے ڈاکٹر درشن، این ڈی ایم اے اور الخدمت فاؤنڈیشن کے نمائندے ایڈیشنل سیکریٹری خارجہ نجیب دورانی بھی موجود تھے۔ شرکاء نے مشکل کی اس کڑی میں امداد اور یکجہتی کی ضرورت پر زور دیا۔ آگے بڑھتے ہوئے یہاں پر بلیٹن میں آپ کو بتاتے ہیں کہ بھارتی نیاد لبنان میں ہونے والے دھماکوں میں ملوث۔ گزشتہ ہفتے لبنان میں دھماکوں میں بھارتی نیاد کے ملوث ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق بھارتی نیاد رینسن ہوزے اسرائیلی سہولت کاری کے تحت پیجر دھماکوں میں ملوث پایا گیا اور وہ گرفتاری سے بچنے کے لیے ناروے سے امریکہ بھاگ نکلا۔ ناروے پولیس نے بین الاقوامی خبر رساں ادارے رائٹرز کو بتایا کہ 25 ستمبر کو اسے ایک لاپتہ شخص کے بارے میں رپورٹ ملی جو مبینہ طور پر لبنان میں پیجر سپلائی کرنے کی ڈیل میں ملوث تھا۔ تحقیقات کے بعد پتہ چلا کہ یہ وہی بھارتی نیاد شخص ہے جو فرار ہو گیا۔ رینسن ہوزے سے جب فون پر پیجر میں دھماکوں کے بارے سوال کیا گیا تو اس نے کوئی جواب دیے بغیر فون کاٹ دیا۔ لبنان پیجر بم دھماکوں میں ملوث انڈین نیاد کی تلاش کے لیے بین الاقوامی وارنٹ جاری کر دیے گئے۔ ماضی میں بھی بھارت بیشتر مواقعوں پر دوسرے ممالک میں اپنے ایجنٹس کے ذریعے دہشت گردی پھیلا چکا ہے۔ بھارت کے شفاق دہشت گرد ملک ہونے کے بارے میں عالمی اور علاقائی سطح پر مختلف تحقیقاتی اداروں کی جانب سے پہلے بھی دستاویزی ثبوتوں کے ساتھ انکشافات کیے جا چکے ہیں۔ اس سے پہلے بھارتی نیوی کے اہلکار اسرائیل کے لیے قطر میں جاسوسی کرتے ہوئے پکڑے گئے تھے۔ بین الاقوامی دہشت گردی کے بڑھتے ہوئے واقعات کے باعث مودی کو اب عالمی برادری کو اپنی مذموم کارروائیوں کا حساب دینا ہوگا۔ امریکہ میں طاقتور سمندری طوفان ہیلن سے ہلاکتوں کی تعداد 93 تک پہنچ گئی ہے۔ صرف شمالی کیرولائنا کی ایک کاؤنٹی میں 30 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ طوفان سے نومبر میں صدارتی انتخابات کے لیے اہم سمجھی جانے والی کئی ریاستوں میں تباہی ہوئی ہے۔ تیز ہواؤں اور شدید بارشوں سے فلوریڈا، جارجیا، شمالی کیرولائنا، جنوبی کیرولائنا اور ٹینیسی متاثر ہوئی ہیں۔ طوفان کا باعث حادثات میں متعدد مکانات تباہ اور سڑکیں زیر آب آ گئی ہیں، جبکہ مختلف علاقوں میں بجلی کی فراہمی بھی معطل ہے۔ اب خبر آپ کو دیں گے نیپال سے۔ نیپال میں گزشتہ 2 دنوں سے جاری شدید بارشوں کے باعث مختلف حادثات میں ہلاکتوں کی تعداد بڑھ کر 192 ہو گئی ہے، جبکہ 62 افراد لاپتہ ہیں۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹ کے مطابق شدید بارشوں کے بعد لینڈ سلائیڈنگ اور سیلاب کی وجہ سے دارالحکومت کھٹمنڈو میں ٹریفک اور معمول کی سرگرمیاں معطل ہیں۔ متاثرہ علاقوں میں اسکول 3 روز کے لیے بند کر دیے گئے ہیں۔ دارالحکومت میں 322 ملی میٹر سے زائد بارش ریکارڈ کی گئی۔ دریاؤں میں پانی کی سطح میں خطرناک حد تک اضافہ ہو گیا۔ کھٹمنڈو کا عارضی طور پر ملک کے دیگر حصوں سے رابطہ منقطع ہو گیا ہے۔ ریسکیو حکام امداد اور بچاؤ کی کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے نیپال میں تباہ کن سیلاب کے باعث قیمتی جانوں کی ضیاع پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔
سماجی رابطے کی ایپ ایکس پر جاری اپنے پیغام میں وزیر اعظم نے کہا کہ 2022 میں پاکستان نے اسی طرح کے تباہ کن سیلاب کا سامنا کیا۔ نیپال کے وزیر اعظم کے پی شرما اولی کے نام اپنے پیغام میں وزیر اعظم نے کہا کہ مشکل کی اس گھڑی میں نیپال کی حکومت اور عوام کے ساتھ ہیں۔ نیپال کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ اس مشکل وقت میں نیپال کی ہر طرح سے مدد کرنے کے لیے تیار ہیں۔ بھارت دنیا کا وہ واحد ملک بن چکا ہے جہاں عورت نہ آرمی کیمپس میں محفوظ ہے اور نہ ہی پولیس اسٹیشنز میں۔ آئے روز کبھی چلتی بس میں تو کبھی ہسپتالوں میں بھارتی خواتین کو اجتماعی زیادتیوں کا نشانہ بنا دیا جاتا ہے۔ بھارت میں خواتین کا مستقبل شدید خطرے میں، بچیاں اسکولوں، کالجوں، ہسپتالوں اور بازاروں میں جانے سے ڈرنے لگی ہیں۔ ایک رپورٹ کے مطابق بھارتی ریاست کرناٹکا میں بی جے پی کے ایم ایل اے این مونیراٹنا نے ریاستی اسمبلی میں اپنے آفس کے اندر ایک خاتون کے ساتھ زیادتی کی۔ ریاست کرناٹکا کے ضلع کاگالی پورہ پولیس اسٹیشن میں این مونیراٹنا کے خلاف ریپ کے علاوہ ذات پات کے مسئلے میں لوگوں کو اکسانے پر بھی ایف آئی آر درج ہیں۔ پولیس کا کہنا ہے کہ بی جے پی کے ایم ایل اے این مونیراٹنا اس وقت عدالتی حراست میں ہیں اور پولیس ان کے خلاف چارج شیٹ تیار کر رہی ہے۔ یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے کہ جب ایم ایل اے این مونیراٹنا کے خلاف زیادتی اور ذات پات سے متعلق شکایتیں موصول ہوئی ہوں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ریاستی اسمبلی میں ریپ جیسی شرمناک حرکت کرنے کے جرم میں ایم ایل اے این مونیراٹنا کو قرار واقعی سزا ہونی چاہیے۔ جب قوانین بنانے والے ہی قوانین کی دھجیاں بکھیریں گے اور معصوم خواتین کو اپنی ہوس کا نشانہ بنائیں گے تو ملک میں امن کیسے اور کیوں کر ممکن ہوگا؟ بی جے پی کے تیسرے دور حکومت میں بھارت میں جنسی زیادتی کے واقعات میں تشویشناک حد تک اضافہ ہوا ہے اور مودی سرکار اپنے سیاسی عزائم کے حصول میں اس قدر اندھی ہو چکی ہے کہ معصوم خواتین کی عصمت دری کے خلاف کوئی مستحکم اقدام نہیں کر رہی۔ مزید خبروں میں آپ کو آگاہ کریں گے کہ مشال حسین ملک کا ڈسٹرکٹ کورٹس اسلام آباد میں وکلاء کی تقریب سے خطاب۔ ایک صدارتی حکم نامے کے تحت مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کے لیے ان کی زمین تنگ کر دی گئی۔ مشال ملک نے کہا کہ 50 لاکھ بھارتیوں کو گزشتہ 5 سال میں کشمیر کا پاسپورٹ جاری ہوا۔ انہوں نے کہا کہ نئی حلقہ بندیوں کے تحت کشمیر میں ہندوؤں کو اضافی سیٹس دی گئیں۔ ہندوؤں کو ہر طرح کی مراد دے کر کشمیر کو ہائی جیک کیا جا رہا ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ حریت کی پوری قیادت جیل میں قید ہے۔ 10 سال سے ہماری یاسین ملک سے ملاقات نہیں کروائی گئی۔ مشال ملک نے کہا کہ کشمیر میں الیکشن کے ڈھونگ کے لیے غیر ملکی سفارتکاروں کو وہاں بھیجا جا رہا ہے۔ الیکشنز کو جواز دینے کے لیے ان سفارتکاروں کو استعمال کیا جا رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ کسی غیر جانبدار مبصر کو ان الیکشنز کی کوریج کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ مشال ملک نے اس موقع پر یہ بھی کہا کہ بھارت مقبوضہ کشمیر اور دنیا میں دہشت گردی کو فروغ دینے والا سب سے بڑا ایجنٹ ہے۔ آج ہمیں کشمیریوں کو ان کا حق دلوانے کے لیے انٹرنیشنل لا کے ماہر قانون دان درکار ہیں۔ خبر ہے مقبوضہ کشمیر سے۔ مقبوضہ جموں کشمیر میں بھارتی فوجیوں نے ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی میں ضلع کھٹوا میں ایک کشمیری نوجوان کو شہید کر دیا۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق نوجوان کو محاصرے اور تلاشی کی کارروائی کے دوران شہید کیا گیا۔ گزشتہ روز اسی علاقے میں ایک حملے میں بھارتی پولیس کا ایک اہلکار ہلاک اور 2 افسر زخمی ہو گئے تھے۔ مقبوضہ علاقے میں بڑے پیمانے پر احتجاجی مظاہرے کیے گئے جن میں اسرائیلی قبضے اور مشرق وسطی میں صہیونی ایجنڈے کے خلاف مزاحمت کرنے والی تنظیم حزب اللہ کے سربراہ حسن نصر اللہ کے اسرائیلی فضائی حملے میں شہادت کی شدید مذمت کی گئی۔ حزب اللہ کی جانب سے حسن نصر اللہ کی شہادت کی تصدیق کے بعد لوگ غم و غصے کا اظہار کرتے ہوئے سڑکوں پر نکل آئے۔ سری نگر، بڈگام، بارامولہ اور بانڈی پورہ سمیت مختلف اضلاع میں احتجاجی مظاہرے اور ہڑتال کی گئی۔ مقبوضہ وادی کے کئی علاقوں میں حسن نصر اللہ کی غائبانہ نماز جنازہ بھی ادا کی گئی۔ روشنیوں کا شہر پیرس، جہاں دنیا بھر کے لوگ خوبصورتی اور ثقافت کے لیے آتے ہیں، وہاں پاکستانی میلہ سجنے سے ایک منفرد رنگ بکھر گیا۔ یہ میلہ پاکستانی ثقافت، موسیقی، کھانوں اور روایات کو فروغ دینے کے لیے ہر سال منعقد کیا جاتا ہے۔ پاکستان فیسٹیول کے نام سے لگائے جانے والے اس میلے میں پاکستانی کمیونٹی کے افراد کے ساتھ ساتھ فرانسیسی شہریوں نے بھی بڑی تعداد میں شرکت کی۔ میلے میں پاکستانی دستکاری، ملبوسات، کھانے اور موسیقی کے سٹالز لگائے گئے۔ روایتی کھانے، بریانی، حلیم، نہاری اور دیگر پکوان لوگوں کی توجہ کا مرکز بنے رہے۔ سفیر پاکستان عاصم افتخار احمد نے پاکستان فیسٹیول کی آرگنائزنگ کمیٹی کو مبارکباد دی اور اسے آئندہ نسل کی رہنمائی کے لیے جاری رکھنے کی توقع ظاہر کی۔
पाकिस्तानी यकजहती काउंसिल के ज़ेरे एहतमाम कराची में आइनी तरमीम और आइनी अदालतों के जल्द अज जल्द क़याम के लिए रैली निकाली गई। लोगों की बड़ी तादाद ने रैली में शिरकत की। रैली के शुरका ने आइनी अदालतों को अवाम की आवाज़ और इंसाफ की ज़रूरत करार देते हुए हुकूमत से फौरी उनके क़याम का मुतालबा किया। शुरका का कहना था कि आइनी तरामीम वक्त की अशद ज़रूरत हैं और आइनी अदालतें अदलिया के खोए हुए वक़ार की बहाली में मुफीद साबित होंगी। स्टूडेंट तहरीक बलूचिस्तान ने भी सूबे भर में आइनी तरामीम और आइनी अदालतों के हक़ में एहतजाज की कॉल दे रखी है। आइनी तरमीम के हक़ में प्रेस क्लब खानेवाल में तलबा, समाजी वर्कर्स, कौमी तलबा महाज और लॉयर्स फोरम की जानिब से पुरअमन रैली निकाली गई। रैली की क़यादत नौजवान स्टूडेंट रहनुमा मुबश्शिर मंसूर ने की। शहर भर के मुतहर्रिक नौजवान, वकला और उलमा ने इस मौके पर खिताब किया और आइनी अदालत के फिलफौर क़याम का मुतालबा किया। शुरका ने मुल्क की अदालतें 130वें नंबर पर होने पर तशवीश का इजहार करते हुए अदलिया के मयार को बेहतर करने का मुतालबा किया। शुरका ने वफाकी आइनी अदालत के क़याम और सुप्रीम कोर्ट को आम आवाम की खिदमत करने पर भी जोर दिया। शुरका का ये भी कहना था कि आइनी अदालत के क़याम से सुप्रीम कोर्ट का वक्त बचेगा और अवाम के मुकदमात की सुनवाई हो सकेगी। और वकला की आइनी तरमीम और आइनी अदालत की हिमायत का सिलसिला जारी है। सेक्रेटरी इस्लामाबाद हाई कोर्ट एसोसिएशन एडवोकेट शफकत तारड़, साबिका सेक्रेटरी इस्लामाबाद बार एसोसिएशन एडवोकेट मजहर जावेद और लाहौर हाई कोर्ट के सीनियर वकील एडवोकेट ताहिर चौधरी ने भी आइनी अदालत के क़याम की हिमायत करते हुए कहा है कि इस इक़दाम से अदालती निज़ाम के साथ साथ सुप्रीम कोर्ट की वर्किंग भी बेहतर होगी। फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट, उसका काम क्या है और क्या होगा, क्या इसकी दुनिया में कहीं और भी कोई मिसाल मौजूद है? तो डेफिनेटली दुनिया में 50 से ज़्यादा ममालिक में अलहदा से कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स मौजूद हैं। तो ये कोई नई कोर्ट नहीं है, ये दुनिया के कई ममालिक में ऑलरेडी मौजूद है। इस कोर्ट का मकसद ये होगा कि वो तमाम मुकदमात जिनमें आइन की तशरीह की ज़रूरत है, वो तमाम मुकदमात जिनमें सूबों के आपस के मामलात जो हैं वो इन्वॉल्व हैं, वो तमाम मुकदमात जिनमें सियासी जमातें एक दूसरे के ख़िलाफ़ जाती हैं, उनको सुनने के लिए कुछ मखसूस जजेस, कुछ मखसूस बेंच जो है वो अलहदा कर दिया जाए। तो ये मुझे लगता है कि ये बड़ा ज़रूरी है। आप देखें, ये इसलिए ज़रूरी है कि इस वक्त हमारी सुप्रीम कोर्ट में 60,000 से ज़्यादा जो केसेस हैं वो पेंडिंग हैं। उनकी समाअत जो है वो ताख़ीर का शिकार है, वो फैसले नहीं हो रहे। तो ये जो आइनी कोर्ट का क़याम होगा उसका फ़ायदा ये होगा कि इस तरह के जो केसेस हैं जो जिनके ऊपर टाइम ज़्यादा लगता है, जो सियासी नौइयत के केसेस हैं, वो एक अलहदा से जजेस होंगे, वो उनको केसेस वो सुनेंगे। और जो हमारी रूटीन की जो अदालतें हैं, सुप्रीम कोर्ट है या हाई कोर्ट है, वो मेरे और आप जैसे जो आम लिटिगेंट हैं उनके केसेस जो कई सालों से, कई दिहाइयों से भी जो पेंडिंग चले आ रहे हैं, उनके ऊपर काम करेंगे और उन केसेस का फैसला करेंगे। हमारा मल्टीपल टाइम जो है ऑनरेबल कोर्ट्स का, वो हमारे पॉलिटिकल केसेस हैं उनमें सर्फ हो जाता है। और उनके लिए अगर कोई अलहदा बेंच बन जाए या अलहदा कोई कोर्ट बन जाए जिसमें वो पॉलिटिकल केसेस सुने ही अलहदा जाएं, तो सेपरेट केसेस हों अवामुल नास के, उनकी बेल पिटीशन भी हेयरिंग के लिए फ़िक्स हो जाएं, स्टे ऑर्डर्स भी मिलें। अब फैमिली केसेस हैं, बच्चों के मेंटेनेंस का केस है, वो साल सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग रहता है। और ओनली सुप्रीम कोर्ट में केसेस की पेडेंसी की वजह से लोअर कोर्ट्स जो है वो अपने फैसलों में रुकावट पैदा होती है कि जी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट से डिसाइड होगा तो देन नीचे कार्रवाई चलती है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं इनमें रिफॉर्म्स की ज़रूरत है। आज इस वक्त हमारे यहाँ अदलिया की सूरत हाल ये है कि आदमी मर जाता है और केसों की पैरवी जारी रहती है, उसके बेटे और उसके पोते जाके उनकी ज़िंदगी में वो फैसले होते हैं। इंसान की ज़िंदगी में फ़ैसले नहीं हो सकते। इंसाफ नामुमकिन है, सस्ता नहीं महंगा तरीन है। आज तारीख़ों पे तारीख़ें मिलती हैं लेकिन फ़ैसला नहीं मिलता। आज हम ये देखते हैं कि जो जजेस एक जगह पे अपॉइंट हो जाए उनकी रोटेशन नहीं होती, उनके चाचे मामे दूसरे शहरों से वहाँ आके वकालत शुरू कर देते हैं और उनके नाम पे रेट लगा के आगे फैसले बेचना शुरू कर देते हैं। इससे इंसाफ की भी तबाही है, अवाम की भी तबाही है, वकालत की भी तबाही है। इसके साथ हम देखते हैं कि हमारे मुल्क के अंदर जो आला अदलिया है, सुप्रीम कोर्ट, जहाँ पे 10-10 साल 20-20 साल केस पेंडिंग रहते हैं, इंसान मर जाते हैं, बाद में उनको बरी किया जाता है। और हमारी सुप्रीम कोर्ट सियासी केसों में तो उसके पास बहुत टाइम है लेकिन गरीब अवाम का कोई पुरसान हाल नहीं है। हम ये समझते हैं कि
غریب عوام کا یہ ملک ہے، غریب عوام نے قربانیاں دی ہیں، غریب عوام کے تمام ٹیکسوں پہ یہ چلتا ہے، ان کو انصاف ملنا چاہیے، نہ یہ کہ سیاسی کیسوں میں ٹائم لگا دیں۔ ہاں، اس کے لیے اگر کوئی آئینی ادارہ بنانا چاہتے ہیں، عدلیہ بنانا چاہتے ہیں، ہمیں اعتراض نہیں ہے۔ موقع پر آپ سے کچھ اہم نکات آدار خیال ضروری سمجھتا ہوں۔ سب سے پہلے میں حکومت کی SIFC کی قیام اور اس کی کاوشوں کی تعریف کروں گا، جس کی وجہ سے معاشیت بحالی کی طرف بھرپور طریقے سے گامزن ہو چکی ہے۔ جن 5 سیکٹر پر SIFC کی جانب سے خصوصی توجہ دی آ رہی ہے، ان کی کارکردگی بہترین نمایاں ہے۔ اس کی وجہ سے ہماری معاشیت ٹریک پر آ گئی ہے۔ ہمیں امید ہے کہ معاشیت کے دیگر شعبے بھی جلد بحالی کی طرف اپنا سفر شروع کریں گے۔ میں سمجھتا ہوں وقت آ گیا ہے معاشیت کی بحالی کے لیے اب ہمیں جنگی بنیادوں پر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ انڈسٹری کی بحالی کے لیے بزنس کمیونٹی سے مل کر مختلف پالیسیز بنائی جائیں گی۔ یہ امر بھی خوش آئندہ ہے کہ عالمی اداروں نے ہماری معاشیت پر اعتماد بحال ہو رہا ہے۔ حکومت کے معاشیت کے مثبت اقدامات کی روشنی میں IMF نے بھی اس حوالے سے حکومت کی کاوشوں کو بہت سراہا ہے، جس کی بنیاد پر پاکستان کو منظور کیے گئے $7 ارب میں سے پہلی قسط $1.03 بلین گورنمنٹ پاکستان کو مل چکی ہے۔ میں معاشیت میں بہتری کے حوالے سے ایک چھوٹا سا جائزہ آپ کو پیش کرنا چاہوں گا۔ جنوری 2023 کے مقابلے میں ستمبر 2024 میں مہنگائی کا تناسب 38% سے کم ہو کر 9.6% پہ آ گیا ہے۔ اس کے لیے شہباز شریف صاحب کے لیے کلیپنگ ہونی چاہیے۔ پالیسی ریٹ 22% سے کم ہو کے 17.5% پہ آ گیا ہے۔ انشاءاللہ تعالی ہماری اوپر حکومت سے بات ہوئی ہے، ان کو کوشش کریں گے کہ سنگل ڈیجٹ پہ لے کے آئیں۔ ہماری GDP گروتھ 0.9% تھی جو اب 2.4 ہو گئی ہے۔ میں بڑا پر امید ہوں کہ جون تک ہمیں 3.5 سے 4% تک لے آئیں گے۔ لارج سکیل مینوفیکچرنگ میں ترقی کی شرح -5.4% ہو گئی تھی جو اب +2.4% ہو چکی ہے۔ میں شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ ملک ڈیفالٹ ہونے سے بچ گیا ہے اور اب ٹیک آف پوزیشن میں ہے۔ میرے خیال میں اب احتجاج صرف پارلیمنٹ تک محدود ہونا چاہیے تاکہ گورنمنٹ کو وقت ملے تاکہ وہ کام کر سکے۔ ہم حکومت کا ٹیکس نیٹ بڑھانے میں پوری مدد کریں گے، کیونکہ جب تک ٹیکس نیٹ نہیں بڑھے گا سسٹم ٹھیک حکومت کا نہیں چل سکتا۔ لاہور چیمبر کی طرف سے آپ لوگ تجاویز دیں، انشاءاللہ گورنمنٹ سے مل کے ان تجاویز پہ عمل کروائیں گے۔ جہاں تک چھوٹے تاجروں کی بات ہے، اس حوالے سے میرا ایک ہی سنٹینس ہے، ان کے لیے ٹیکس سسٹم آسان ترین ہونا چاہیے اور سادہ ڈاکومنٹیشن کا طریقہ کار اپنانا پڑے گا۔ حکومت کو یہ فیصلہ FBR کو ڈیجیٹائز کر دیا جائے، اس کی ہم مکمل طور پر سپورٹ کرتے ہیں۔ FBR کا سسٹم آن لائن ہو جانے سے ہر سسٹم ٹھیک ہو جائے گا۔ جو ٹیکس افسر کے سوابدیدی اختیارات ہیں اس کو محدود کرنے کی پوری کوشش کریں گے۔ چیف آف آرمی سٹاف جنرل عاصم منیر صاحب، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب، وزیر مملکت پرویز علی ملک صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے IMF میں جو لون پاس کروایا ہے اس کے لیے وہ مبارکباد کے حقدار ہیں۔ اور شہباز شریف صاحب نے جو فلسطین کی آواز اٹھائی ہے، کشمیر کی آواز اٹھائی ہے، اس پہ بھی ان کی مبارکباد دیتا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس بھی کم کرنے کے لیے پورا کام کریں گے۔ انشاءاللہ تعالی ہم سب مل کے اس کام کو مکمل کریں گے۔
हमारा काम लाहौर चैम्बर का और गवर्नमेंट के दरमियान एक ब्रिज का रोल है। इंशाल्लाह अपने रोल में कोई कमी नहीं आने देंगे। ईमान इत्तेहाद तंजीम, सियासत और खिदमत, कौमी वहदत बेमिसाल, प्यार दर्दमंदी दरगुजर है मजहबी हम आहंगी बाकमाल, मुख्तलिफ सिकाफतों का हसीन इम्तजाज, ये है मेरा आप सबका हम सबका पाकिस्तान। जानते हैं प्लास्टिक बैग्स आपके माहौल और कुदरती निज़ाम के दुश्मन हैं। हर साल दुनिया भर में 1 ट्रिलियन प्लास्टिक बैग इस्तेमाल होते हैं, जबकि रोज़ाना इस्तेमाल होने वाले बैग्स का वज़न 10 हाथियों, 20 बसों, 950 खाली शिपिंग कंटेनर्स के बराबर होता है। जबकि एक प्लास्टिक बैग को गलने के लिए 100 साल का वक्त दरकार होता है। तो आएं, शॉपिंग प्लास्टिक बैग की बजाय कपड़े के थैले का इस्तेमाल अपनाएं। माहौल को बचाएं, अपने लिए, अपनी आइंदा नस्लों के लिए। वतन के लिए जान का नजराना पेश करने वाले शुहदा को पूरी कौम खराज अकीदत पेश करती है। FC बलूचिस्तान के एहलकार सिपाही मोहम्मद बिलाल शहीद इंतहाई निडर सिपाही थे, जिन्होंने वतन अजीज की खातिर शहादत को गले लगाया। सिपाही मोहम्मद बिलाल शहीद ने 29 अप्रैल 2024 को बलूचिस्तान के जिला दुक्की में दहशतगर्दों के खिलाफ बहादुरी से लड़ते हुए दिफाए वतन में जामे शहादत नोश किया। उसको फ़ौज में जाने का बहुत शौक़ था। वो जब मैटर कर रहा था वो मुझे कह रहा था कि मैंने फ़ौज में जाना है, मुझे फ़ौज में जाने का बहुत शौक़ है। वो फ़ौजियों को देखता था, वो बहुत खुश होता था कि मैं वर्दी पहनूंगा और शहादत लूँगा। 29/4/2024 को दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ ऑपरेशन में लड़ते हुए ज़ख्मी हुआ और शहादत नोश फरमाई। मैं जिधर भी जाता हूँ लोग मुझे शहीद का वालिद कहते हैं और मेरा सर फख्र से बुलंद हो जाता है और सीना चौड़ा हो जाता है। कोई शरारत नहीं सी करदा। पहले दिन तो नमाज़ां पढ़दा सी, अपने इस पासे वाले ही सी उहदा ध्यान। हर वक्त मैनूं अपने बेटे दी याद है, रात दिन उसे दी मैनूं याद है। पढ़दा ही नौकरी लग गया ते उत्थे ही 5 साल गुजारे ते उत्थे बस शहादत पा के घर आ गए। मैनूं अपने बेटे से बड़ा फख्र है। दहशतगर्दां दे खिलाफ दा होया मुल्क दी खातर शहादत नोश फरमाई, मुल्क दी खातर अपनी जान कुर्बान कर। वो बचपन में ही दिलेर था, उसको आर्मी में जाने का बहुत शौक़ था और वो मैट्रिक के बाद आर्मी में चला गया। उसने मुझे कॉल की कि भाई मैं ऑपरेशन पर जा रहा हूँ कि मेरे लिए दुआ करना। तकरीबन 2 दिन बाद वो शहीद हो गया। हमें उसकी शहादत पर बहुत फ़ख्र है। मुझे और मेरे घर वालों को उसकी बहुत याद आती है, लेकिन इस बात का हमें ज़्यादा बहुत फ़ख्र है कि अपने वतन और मुल्क के लिए जान कुर्बान कर दी। और जब भी मैं अपने गांव में जाता हूं तो लोग मुझे मेरे भाई मोहम्मद बिलाल शहीद का भाई कहते हैं, जिससे मेरा सर फ़ख्र से बुलंद हो जाता है।
मुझे फ़ख्र है कि मेरा भाई इस दुनिया से शहीद होकर गया है। वो बहुत प्यारा था और हम सबका बहुत ही ख्याल रखता था। वो हम सबको एक तरीके से जोड़ के रखना चाहता था। और जब वो 19 साल की उम्र में गया फ़ौज के अंदर, तो सबसे पहले उसने मुझे अपनी जॉब का बताया था कि मेरी जॉब लग गई है। तो बहुत खुश था वो जब फिर गया, रोए तो हम बहुत, लेकिन एक खुशी भी थी कि मेरा भाई वतन की मोहब्बत में खिदमत के लिए गया है। जैसा कि कुरान मजीद में लिखा गया है कि शहीद को मुर्दा मत कहो, वो जिंदा है। अल्लाह की तरफ से अपना रिज़्क़ पाते हैं और हमें भी ऐसे ही महसूस होता है कि वो हमारे इर्द गिर्द है। हमें कभी नहीं महसूस हुआ कि वो इस दुनिया से चला गया है। मैं ये समझती हूँ कि अगर आज हम रात को सुकून की नींद सोते हैं तो सिर्फ पाकिस्तान आर्मी की वजह से। और मेरी तमाम पाकिस्तान के नौजवानों से, अवाम से ये अपील है कि पाकिस्तान की फ़ौज के बारे में ऐसा मत सोचें, उनके साथ खड़े हों, उनके जज्बात को बुलंद करें ताकि वो मज़ीद अपना जज्बात को बुलंद करके हमारी मज़ीद हिफाजत कर सकें अच्छे तरीके से। पंजाब भर में किसानों को सूद के बगैर माली इमदाद देने के सिलसिले में किसान कार्ड का इजरा जारी है। ज़िला रहीम यार खान से अब तक 4000 से ज़ायद किसानों में कार्ड्स तकसीम किए जा चुके हैं। तफसील जानते हैं हमारे नुमाइंदे इशफाक अहमद से। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ के किसान कार्ड प्रोग्राम के तहत ज़िला रहीम यार खान की चारों तहसीलों में किसान कार्ड की तकसीम का अमल भरपूर तरीके से जारी है। अब तक ज़िला रहीम यार खान में 4450 के करीब किसान कार्ड तकसीम किए जा चुके हैं। ज़िला भर में 4 सेंटर कायम किए गए हैं जहां पर किसानों को बेहतरीन सहूलियात के साथ किसान कार्ड तकसीम किए जा रहे हैं। किसान कार्ड से किसानों को ज़रूरी अद्वियात, बीज और दीगर ज़रूरी सामान खरीदारी में मुकम्मल आसानी होगी। हमने उनको इन्फॉर्म किया और टेलीफोनिकली के कार्ड आके अपना रिसीव करें, वो आते हैं, उनको हम जो है ना टोकन इशू करते हैं। उसके बाद जो उसकी बायोमेट्रिक कराते हैं, बायोमेट्रिक कराने के बाद वो जो है अपना कार्ड रिसीव करते हैं। किसान कार्ड जिसके पास होगा उसको पैसों की ज़रूरत नहीं, उसमें पैसे हैं, वो खाद डीलर के पास जाएगा या स्प्रे डीलर के पास जाएगा और जो चीज़ चाहिए उसको वो कंट्रोल रेट पे खाद भी और उसके अलावा बीज, उसके अलावा स्प्रे उसे मिल जाएगा। अप्लाई किया था, किसान कार्ड मुझे मिल गया है और हुकूमत पंजाब का बहुत अच्छा इक़दाम है। किसान कार्ड से किसान रबी और खरीफ की एक फसल के लिए 1.5 लाख रुपए तक बगैर सूद माली इमदाद हासिल कर सकेगा। किसान कार्ड से ज़राअत के शोबे में मज़ीद तरक्की होगी और मुल्क में खुशहाली आएगी। इशफाक अहमद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, रहीम यार खान। मौसमियाती तब्दीलियों और आलूदगी से निपटने के लिए इस्माइली रजाकारों ने मुल्क भर में 25 लाख पौधे लगाने का हदफ मुकर्रर किया है। इसी सिलसिले में पेशावर के मुख्तलिफ मकामात पर भी शजरकारी की जाएगी। इसी हवाले से आपको दिखाते हैं अमजद अली खान की ये रिपोर्ट। पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों से सबसे ज़्यादा मुतासिर होने वाले ममालिक में शामिल है और शजरकारी इस सूरत हाल से निपटने का मौसर हल है। मुल्क को सरसब्ज़ बनाने के लिए पुरअज़म इस्माइली रज़ाकारों की मुहिम में तलबा व तालिबात और नौजवान हिस्सा ले रहे हैं। जितना हम अर्बनाइज होते जा रहे हैं इतना हमारे इन्वायरमेंट के ऊपर उसका नेगेटिव इम्पैक्ट हो रहा है। आजकल जो फ्लडिंग और रेलिवेंट जो दूसरे प्रॉब्लम्स हैं तो उसको हम कवर अप करने के लिए हमारी तरफ से जो इस्माइली सिविक है वो हम बेशक एकेडियन के जितने भी इदारे हैं उस पर अपना रोल प्ले कर रहे हैं। क्लाइमेट चेंज बहुत ज़्यादा है और ग्लोबली हमारा टेम्परेचर जो कि आप पेशावर या दूसरी जगहों पे भी देख सकते हैं वो 1.5 डिग्री से अबाव हो गई है, जिसको रोकने के लिए हम हर जगह पे जाके प्लांटेशन कराते हैं। रज़ाकारों का कहना है कि इस मुहिम का हिस्सा बनने से न सिर्फ माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ में मदद मिलेगी बल्कि बच्चों और नौजवानों को सेहतमंद और तामीराती सरगर्मियों की तरफ राग़िब करने का भी मौका मैसर आएगा। हम डिफरेंट एरियाज में प्लांटेशन ड्राइव्स करती हैं, मतलब जो हमारी सोसाइटी को हेल्प करती है। जिस तरह आजकल की सिचुएशन में हम रह रहे हैं उसके इशू को एड्रेस करने के लिए हम प्लांटेशन वगैरह करते हैं। मौसम सरमा में स्मोक और मौसम गर्मा में तपिश बढ़ती जा रही है, जबकि ग्लेशियर पिघलने की वजह से शुमाली इलाकों में सैलाब भी आते हैं। इसलिए नुकसानात से बचने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगाना वक्त की ज़रूरत है। अमजद अली खान, PTV न्यूज़, पेशावर। रिपोर्ट आपने देखी। बुलेटिन में यहाँ पर आपको बताते हैं कि मौसम कैसा है और कैसा रहेगा। वेदर अपडेट में खुशामदीद, मैं हूं कासिम अली। नाज़रीन, बात करेंगे ठट्ठा की। ठट्ठा में हालिया सैलाब और बरसात के मुतासरीन के लिए इमदादी सरगर्मियां जारी हैं।
टंडो हाफिज शाह के गांव सोमार दल में 250 लोगों में राशन और दीगर ज़रूरी अशिया तकसीम की गईं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे मिर्ज़ा हसन बेग से। जी हसन, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी, गुज़िश्ता दिनों आने वाली बरसात और सैलाब ने ज़िला ठट्टा के सैकड़ों लोगों को मुतासिर किया था और दरिया सिंध ने काफ़ी गांव जो थे वो निगल लिए थे और लोग शदीद परेशानी के आलम में मुख्तलिफ जगहों पे उन्होंने पनाह ली थी। अभी भी सैकड़ों गांव ऐसे हैं जो ज़ेर आब हैं और ऐसे मौके पे इनकी परेशानी ख़त्म करने के लिए काशिफ अकबाल थैलेमी सेंटर ने शिकागो फ्रंट के साथ एक सर्वे किया पूरे ज़िले का और वो गांव मुंतखब किए जो बहुत ज़्यादा नीडी थे, जिनको बड़ी सख्त ज़रूरत थी राशन अद्वियात वगैरह की। और इसके लिए उन्होंने गुज़िश्ता हफ्ते तकरीबन 350 बैग जो थे तहसील घोड़ाबारी में दरिया सिंध के अंदर जो लोग रहते थे उनमें तकसीम किए। और आज भी उन्होंने घोड़ाबारी झिरक के बाद यहाँ ऐसे गांव में आए सुमार दल गांव जो बिल्कुल ज़ेर आब है और पूरा गांव डूब चुका है। लोग अभी भी कैंपों में रह रहे हैं और खुले आसमान तले रह रहे हैं। इनकी जो लिए 250 बैग आज लेकर आए। उस बैग में ना सिर्फ राशन है बल्कि अद्वियात भी हैं, ज़रूरत ज़िंदगी का दूसरा सामान भी है। हम जिस जगह आए हैं ये तकरीबन जगह पूरी डिस्ट्रॉय हो चुकी है। दरिया जो है ये जगह पूरी बहा के ले चुका है और यहाँ से हमें रिक्वेस्ट थी, लेकिन ये जगह बहुत दूर थी तो हमने इस जगह आने के लिए बहुत ज़्यादा प्लानिंग की और उसके बाद हमारी टीम काशिफ इकबाल थैलेसीमिया केयर सेंटर की यहाँ पर आई है। कई सालों से हम लोग आते हैं, जब कोई ऐसा कोई हादसा होता है या कोई फ्लड आता है या बारिशों से कोई तबाही कोई नुकसानात होते हैं लोगों के, तो हम लोग कोशिश करते हैं अपने बस में जितनी भी है हमारे, तो उनको राशन वगैरह या मच्छरदानी या जो जो उनकी ज़रूरियात है लोगों की, तो वो मदद के लिए हम कोशिश करते हैं, पहुंच जाते हैं। तो ये काशिफ अकबाल वालों का एक अमल बेहतरीन अमल है। जी बहुत शुक्रिया हसन, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। नाज़रीन, महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 12 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहने का इम्कान है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान भी मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहा। गुज़श्ता रोज़ रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत की बात करेंगे, जिसकी तफसील आपके सामने है। जिक्र करेंगे बहावलपुर का, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 41 डिग्री सेंटीग्रेड रहा। दादू में भी 41, खैरपुर और परडीदन 40, जबकि मिट्टी में भी 40 डिग्री सेंटीग्रेड रहा। नाज़रीन, मौसम की सूरत हाल आप जान चुके हैं, रुख करेंगे खेल की खबरों का।